बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन खबर और बल्कि यूं कह लीजिए कि अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है तो गलत नहीं होगा कि अमेरिका और रूस ने मिलकर यूरोप और उसके बाद यूक्रेन का एक बड़ा मंसूबा नाकाम बना दिया है। नाज़रीन, अमरीकी सदर ने जो रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन है उनकी तमाम तर शराइत मान ली और अब नाज़रीन कौन कौन से अहम तरीन इलाके रूस के हवाले किए जाने लगे हैं। ना कोई एटम बम चला, ना ही बहुत बड़े लेवल की तबाही हुई और नाज़रीन रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने वो गोल अचीव कर लिया है कि जिसके बारे में यूरोप जो है वो सोच भी नहीं सकता था। तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। अब इसके बाद क्या होने जा रहा है, ये जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के दरमियान जंग बंदी के हवाले से एक अहम तरीन मीटिंग होने वाली है और नाज़रीन ने ये मीटिंग बहुत गैर मामूली और इस गैर मामूली मीटिंग का मकसद रशिया और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग जो है उसको रोकना और वो भी रूस की शराइत पर। नाज़रीन, जो अभी विटकॉफ की अहम तरीन मुलाकात जो अमेरिका का नुमाइंदा खुसूसी है उसकी रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से जो मुलाकात हुई है वो बड़ी अहम है और उसके बाद जब ये फौरी उसके बाद जब ये मीटिंग प्लान हुई है तो उसके बाद नाज़रीन यूरोप कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से इससे मुलाकात की जाती डोनाल्ड ट्रंप से, लेकिन नाज़रीन डोनाल्ड ट्रंप उनसे मिलने की बजाय या उनके साथ बातचीत करने की बजाय उन्होंने रशिया के साथ बातचीत करना और अपना जो हतमी फैसला है वो सुनाना लाजमी समझा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि रूस की शराइत क्या है। रूस की शराइत पहली तो ये है कि यूक्रेन जो है वो कभी भी नाटो का जो है वो रुकन नहीं बनेगा। यानी आप अंदाजा लगाएं, पहले दिन से रशिया और यूक्रेन का झगड़ा इस बात पे शुरू हुआ था कि जब यूक्रेन ने कहा था जी कि वो नाटो का रुकन बनने जा रहा है, नाटो का मेंबर बनने जा रहा है और साथ ही जो है वो फिर दोनों तरफ कशीदगी बढ़ी और उसके बाद जंग शुरू हो गई। तो यानी पहला जो नुक्ता था वो नुक्ता यही कि जी कभी भी जो नाटो अफवाज हैं वो रूस की सरहदों के करीब नहीं आएंगी और ये जो यूक्रेन है ये कभी भी इसका हिस्सा नहीं बनेगा नाटो का। दूसरी शर्त कि जो रशियन बोलने वाले इलाके हैं जिसमें जो है वो लुहांस्क है, इसके बाद डोनेट्स्क का इलाका है, उसके बाद ज़ापोरिज़िया है और क्रीमिया है, इसके बाद नाज़रीन कुछ और एरियाज हैं, ये तमाम के तमाम इलाके जो रशियन बोलने वाले हैं ये रूस के हवाले कर दिए जाएंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन जो बड़ी और अहम तरीन चीज़ है वो है रूस मुखालिफ जो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की है जो इस वक्त वहाँ पे कठपुतली सी बनी हुई है। अब नाज़रीन फैसला ये किया गया है कि जो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की है उसको इक़्तिदार से हटाया जाएगा और उसकी जगह पर जो प्रो रशियन गवर्नमेंट है वो वहाँ पे लाई जाएगी। तो ये नाज़रीन वो बड़ी कामयाबियां हैं जो कि बातचीत हो चुकी है, यानी इस हवाले से ये बड़े फैसले हो चुके हैं। उसके बाद ही जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट के साथ ये मीटिंग जो है वो प्लान हुई है। अदरवाइज अगर इनके ऊपर इतफाक ना होता और ग्रीन सिग्नल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ना दिया जाता तो फिर जो है वो मामलात आगे नहीं बढ़ने थे। लेकिन आगे बढ़ने का मतलब ये है कि दोनों ममालिक जो हैं वो इस बात पे अग्री हो चुके हैं। रूस ने तो पहले ही अपनी शराइत रखी हुई है, उसके शर्तों से पीछे हटने के लिए तो वो तैयार ही नहीं। तो इतनी ज़्यादा नाज़रीन तबाही मची है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस पूरे मामले का जिम्मेदार कौन है। तो नाज़रीन इसका जिम्मेदार डेफिनेटली इस वक्त जो यूक्रेन का प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की हैं और ज़ेलेंस्की जो हैं उन्होंने अभी दोबारा से जो है वो यूरोप से रब्ते करने शुरू किए और उन्होंने कहा है कि जी हम जो है वो मेरी मर्जी के बगैर जंग कैसे रुक सकती है। तो नाज़रीन जंग भी रुकेगी और वहाँ पे रजीम चेंज भी होगी और ये बड़े बड़े फैसले यानी डोनेट्स्क, लुहांस्क और उसके बाद क्रीमिया और उसके बाद ज़ापोरिज़िया ये तमाम तर इलाके जो हैं वो अब रशिया का बाकायदा तौर पर हिस्सा बनने जा रहे हैं। तो ये नाज़रीन एक बहुत बड़ी एक यूँ कह लीजिए कि बहुत बड़ी कामयाबी जो है वो रशिया को मिली है। और दूसरी जानिब नाज़रीन आपको पता है कि जो वादा किया था डोनाल्ड ट्रंप ने जी कि मैं रशिया और यूक्रेन की जंग रोकूंगा, एक तो वो वादा उसका पूरा हो जाएगा और कल आपको पता है परसों जब इनकी मीटिंग हुई है जो इल्हाम अलियूफ हैं
یہ جو اس کے آذربائیجان کے جو پریزیڈنٹ ہے ان کے ساتھ جو ملاقات ہوئی، تو اس ملاقات کے اندر بھی انہوں نے یہ کہا جی کہ متفقہ طور پہ دنیا سے جنگیں روکنے کے لیے جو ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو امن کا نوبل انعام ملنا چاہیے، تو اس پہ ہم مل کر بات کرتے ہیں۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے انہوں نے سمجھا کہ سب سے بڑی جو چیز ہے وہ یہ ہے، اب غزہ کی جنگ جو ہے وہ بھی کسی طرف لگ جائے گی، کیونکہ چند دن پہلے امریکی صدر نے کہا تھا جی کہ وہاں پہ اب ہمیں پتہ ہے کہ لوگ بھوک سے فاقوں سے مر رہے ہیں اور یہ بڑی پریشان کن صورتحال ہے، تو عرب ممالک آگے آئے اور ہماری مدد کریں ان کو غذا فراہم کرنے کے لیے۔ تو اب ناظرین غذا کے ٹرک جو ہے وہ وہاں پہ داخل ہونا شروع ہو گئے، لیکن یہ آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں، جتنی بھوک وہاں پہ ہے، یہ جتنی وہاں پہ غزہ کے اندر آپ یوں کہہ لیجئے کہ غذائی کمی ہے، تو وہ اتنے چند ٹرکوں سے یہ پوری نہیں ہونے والی۔ تو بہرحال ابھی کوشش جو ہے وہ جاری ہے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ اندازہ ہو چکا ہے، جس طرح سے انہوں نے کہا جی کہ آس پاس جو اسرائیل کے خلاف خطرات ہیں ان کو کم کر دیا جائے، جیسے کہ حزب اللہ کو ڈی ملٹرائز کرنا، جو ان کی گورنمنٹ نے کہا جی کہ ٹھیک ہے ان کو ہم ڈی ملٹرائز کر دیتے ہیں۔ تو ایک تو یہ بات یاد رکھیں کہ حزب اللہ جو ہے وہ ڈی ملٹرائز ہوگی نہیں، اور دوسری جانب آپ کو پتہ ہے کہ جو دیگر معاملات ہیں وہ عربوں کے ساتھ مل کے یہ مینج کر سکتے ہیں۔ حماس کے حوالے سے آپ جس طرح سے انہوں نے بیان دیا ہے عربوں نے جی کہ حماس کی جو ہے وہ ہمارے بھی فیور میں نہیں کہ وہ وہاں پہ طاقت میں رہیں، یعنی ادھر والے معاملات بھی سالو یہ کرنا چاہتے ہیں اور وہ ہو جائیں گے ان کی مرضی کے مطابق، لیکن جو ریزسٹنس ہے وہ ڈیفینیٹلی وہاں سے ان کی باتیں یا پھر عربوں کی باتیں ماننی ہوتی، تو شاید یہ بہت پہلے اتنا زیادہ جو معاملہ چلا ہے تو اتنا نہ چلتا، لیکن جو بات حقیقت ہے، جو بات انہوں نے فیصلہ کیا ہوا ہے وہ وہیں پہ رہے گی۔ اب یہ بھی یہاں پہ بھی تھک چکا ہے اسرائیل اور اس معاملے کو بھی یہ کلوز کرنا چاہتے ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو تازہ ترین اپڈیٹس آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ اس بات پہ اب یقین رکھتے ہیں۔ ابھی انہوں نے ریسنٹلی ایک جو ان کے اہم ترین نمائندے ان سے بات کی اور انہوں نے کہا جی کہ میں نے ان سے بات کی کہ کیا یوکرائن رشیا کو ہرا سکتا ہے، تو انہوں نے بڑے عجیب نظروں سے دیکھا، تو خود ہی ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ وہ سوچ رہے ہوں گے کتنا امکانہ سوال ہے کہ روسی وہ قوم ہے، بڑی عظیم قوم ہے کہ جنہوں نے ہٹلر تک کو شکست دی، جنہوں نے دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں کو شکست دی ہے، تو وہ یوکرائن سے جو ہے وہ شکست نہیں کھا سکتے۔ دوسرے لفظوں میں انہوں نے کہا جی کہ یہ جنگ جو ہے وہ روس جیت چکا ہے، یہ یوکرائن اور اس کے پیچھے جو امریکہ ہے، اور امریکہ نے پورا زور لگا کے دیکھا ہے، اس کے بعد یورپ ہے، انہوں نے پورا اپنا جو ہے وہ وسائل کو استعمال کر کے دیکھ لیا، لیکن رشیا کے خلاف ان کو کامیابی نہیں ملی۔ اب وہ اس طرف جانے چاہ رہے ہیں کہ یہ علاقے آلریڈی ناظرین جن علاقوں کا میں ذکر کر رہا ہوں یہ آلریڈی رشیا کے قبضے میں ہے۔ اور اب آج جو ایک اور بڑی خبر جو ہے وہ آ رہی ہے کہ وہ روسی صدر ولادیمیر پوٹن جو ہیں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا کہ جہاں پہ رشین فوجیوں کے قدم ہوتے ہیں نا وہ علاقے روس کے ہوتے ہیں، یعنی جہاں پہ ہماری فوج جا چکی ہے وہاں سے اب نکلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جو ہم نے اپنی چیزیں جو ہے وہ بتا دی ہیں وہی چیزیں ہوں گی اور ان شرائط سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور ناظرین یورپ جو ہے اور اس کے بعد زیلنسکی کی ساری گیم چوپٹ ہو چکی ہے، معاملات ان کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں اور ان قریب رشیا ایک فاتح کی حیثیت سے یہ باقاعدہ طور پہ جنگ بندی کی طرف بڑھے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔